बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब कासिम सूरी साहब, डिप्टी स्पीकर नेशनल असम्बली पाकिस्तान, चौधरी एहसन इकबाल साहब, मेंबर कौमी असम्बली, KPK के डिप्टी स्पीकर अहमद जान साहब, पीर मुजीब साहब, मियाँ शफ़ी साहब, हसन मुर्तज़ा साहब, यहाँ बैठे हुए हमारे पार्लियामेंटेरियंस, कौमी असम्बली, सेनेट और सूबाई असम्बली के मेंबरान, हमारे आज के मेज़बान SSDO के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर कौसर अब्बास साहब और उनकी पूरी टीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ SSDO का कि उन्होंने मुझे आज यहाँ बुलाया और ये बहुत ही एक इम्पॉर्टेंट कॉन्फ्रेंस उसमें अपने ख़यालात का इज़हार करने के लिए मैं इसके साथ साथ मुबारक भी देता हूँ आपकी 5th एनिवर्सरी जो SSDO की है, उसकी सिलसिले में आज की कॉन्फ्रेंस को मैं उसके सामने देख रहा हूँ। जो 2 डे कॉन्फ्रेंस है उसका मौजू है पीस एंड सस्टेनेबल डेवलपमेंट। और जस्ट बाय द नेम सस्टेनेबल डेवलपमेंट, ऑब्वियसली SSDO बनी है SDG गोल्स को अचीव करने के लिए, जो 17 गोल्स हैं। लेकिन उससे पहले और खैर जैसे कासिम सूरी साहब ने बताया उसका गोल नंबर 16 भी है, पीस, जस्टिस एंड स्ट्रॉन्ग इंस्टीट्यूशंस। लेकिन आज के इस सेमिनार की, इस कॉन्फ्रेंस की जो टॉपिक है उसमें पीस का लफ्ज़ पहले आता है सस्टेनेबल डेवलपमेंट से। और इसमें कोई दो राय नहीं है कि जब तक अमन कायम नहीं होगा हम डेवलपमेंट की तरफ नहीं जा सकेंगे, चाहे हम जितने बना लें। उनमें थोड़ा सा बाकी जो मौजूद स्पीकर साहिबान थे इधर, उन लोगों ने भी ये जिक्र किया। हमारी हिस्ट्री में, पाकिस्तान की हिस्ट्री में अगर देखें, वायलेंट एक्सट्रीमिज़म ये शुरू हुआ लेट 70s अर्ली 80s में। माशाअल्लाह का ज़माना था, जमहूरियत की आवाज़ दबी हुई थी और उस ज़माने से जो एक्सट्रीमिज़म शुरू हुआ, जिसको हम अभी भी वो क्लैशनकोव कल्चर की बात करते हैं, और आज तक हम उससे जान नहीं छुड़ा सके। दो एट वेरियस टाइम्स वी हैव एंडेवर्ड, हम सब ने मिलकर कोशिशें की, और मैं थोड़ा सा जिक्र भी करूँगा। और ख़ास तौर पे जब से ये 21वीं सदी शुरू हुई है, जब वो सितंबर 11 के अटैक्स हुए और उसके बाद जो दुनिया का सिनेरियो चेंज हुआ, और ख़ास तौर पे हमारे रीजन में वायलेंस और ज़्यादा प्रमोट की। और सन 2000 के शुरू में आप सबको याद होगा कि क्या हालात थे। इन्हीं हालात के दौरान हमने 2007 में इस वायलेंस एक्सट्रीमिज़म पे की वजह से हमारे मुल्क की सबसे बड़ी होप शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को गंवाया। और अगर आपको सबको याद होगा, इसलिए कि मेरा ख्याल है ये इर्रिस्पेक्टिव ऑफ द पॉलिटिकल डिवाइड सब ये बात मानते हैं, उनकी जो आखिरी तकरीर थी रावलपिंडी में, उसमें इसी चीज़ की बात की थी। उन्होंने इसी चीज़ पे कहा था कि वो अमन लाएंगे और सवात में, जब आप सबको याद है वो 2007-2008 की क्या सिनेरियो था मुल्क के अंदर। हमने अपनी प्यारी लीडर, हमारी बहन, हमसे अल्लाह ताला ने छीन ली। लेकिन उसके बाद जैसे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट आई थी, हमारा सबसे पहला, हमारी प्रायोरिटी वो पीस लाना था। इसी वजह से इधर बैठे काफी चौधरी साहब बैठे हैं, एक गवर्नमेंट बनाई गई, कोलिशन गवर्नमेंट इन द फेडरेशन। हमारे चारों सूबों में, बलूचिस्तान और सिंध में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट थी, पंजाब में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़, खैबर पख्तूनख्वा में उस वक्त फ्रंटियर प्रोविंस कहलाता था, वहाँ पे ANP की नेट कोलिशन थी। और फेडरेशन में भी
پاکستان پیپلز پارٹی, پاکستان مسلم لیگ نواز, جو میجر پارٹیز تھیں, متحدہ قومی موومنٹ, اس وقت سب نے مل کے گورنمنٹ بنائی, اور وجہ صرف یہی تھی کہ اس ملک میں امن لانا ہے اور ہم نے اس طرف آگے جانا ہے. اور وہ جو آپریشن نارتھ وزیرستان, ساؤتھ وزیرستان اور سوات میں شروع کیا, جس میں ہمارے لا انفورسمنٹ ایجنسیز, ہماری فوج, سب نے شہادتیں نوش فرمائیں اور اس ملک میں پیس لائی. ہم نے سندھ کی حد تک بات کروں گا, یہاں بھی کوشش کی, ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو ایک بڑی کلیئر میجورٹی تھی, لیکن ایک کولیشن گورنمنٹ بنائی, اور اس کی وجہ یہی تھی. اس وقت جو ہماری پوری تھاٹ پروسیس تھا اس وقت یہی تھا کہ کسی طریقے سے ہم پیس پہلے اس ملک میں لائیں, اس لیے پیس کے بغیر ڈیولپمنٹ یا سسٹینیبل ڈیولپمنٹ جو ہے وہ پاسبل نہیں ہے. اور وہ معاملے چلتے رہے. انفارچونیٹلی خاص طور پہ کراچی کی جو صورتحال تھی 2010-11-12 میں, یہاں پہ سینکڑوں کی تعداد میں لوگوں کو مارا جاتا تھا روزانہ. اور ان ساری چیزوں کے بعد جب 2013 کی دوبارہ گورنمنٹ آئی تو ہم نے اپنا تھوڑا سا چینج کیا, اور انفارچونیٹ انسیڈنٹ ادھر کوثر صاحب نے ذکر بھی کیا تھا, جو آرمی پبلک اسکول کا انسیڈنٹ تھا. اس کے بعد ساری قومی لیڈرشپ, اس وقت پاکستان مسلم لیگ نواز کی حکومت تھی, لیکن سب کے سب پولیٹیکل پارٹیز, پاکستان مسلم لیگ نواز, پرائم منسٹر صاحب جو نواز شریف صاحب, وہ زرداری صاحب, عمران خان صاحب, سارے بیٹھے, اور میرا خیال ہے وہ ٹرننگ مومنٹ تھا ہمارے یہاں, جہاں پہ وہاں انہوں نے نیشنل ایکشن پلان بنایا, اس کے 20 نکات بنائے, صوبوں کو بڑا کلیئرلی ڈیفائن کر کے بتائے گا کہ جی آپ کو کن کن نکات پہ کام کرنا ہے, فیڈریشن نے کیا کرنا ہے. اینڈ دیٹ واز دی چینج, جس کی وجہ سے, اور خاص طور پہ سندھ کے اندر, میں آپ کو کراچی میں بتاؤں گا, ہم نے بڑی کوشش کی تھی شروع میں, بٹ وداؤٹ پیس یو کین ناٹ اچیو سسٹینیبل ڈیولپمنٹ. اور یہ ہم نے کوشش کری, دیکھ لی. اسی وجہ سے کراچی جو 2013-14 تک دنیا کا چھٹا سب سے ڈینجرس سٹی قرار دیا جاتا تھا, اس سال مارچ میں وہ 109 پہ تھا, اس وقت 122 کے قریب نمبر پہ جا رہا ہے, فرام 6 to 121 یا 122. اور یہ اسی وجہ سے پاسبل ہوا کہ ہر ایک نے اپنا کردار ادا کیا. فیڈرل گورنمنٹ سے ہمیں اس وقت مدد ملی, ہمارے یہاں پولیس, رینجرز, پولیس ہماری فرنٹ لائن پہ تھی, رینجرز کی سپورٹ اور آرمڈ فورسز کی سپورٹ, شہادتیں نوش فرمائی پولیس نے.